वेलकम है ये सील बैठक में तमाम दोस्तों का। मैं तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रगुजार हूँ। आप सब लोग बहुत अच्छे कमेंट्स दे रहे हैं, बहुत प्यार मोहब्बत दे रहे हैं दोस्तों, और बहुत अच्छी गुफ्तगू कर रहे हैं व्हाट्सएप पर भी अच्छे अच्छे दोस्त। तो दोस्तों आज देखें, टॉपिक्स बहुत सारे दोस्त कहते हैं, मुख्तलिफ किस्म के टॉपिक्स व्हाट्सएप पर आए होते हैं, कमेंट्स में आए होते हैं। उसके लिए मैं माजरत चाहूँगा। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे पास जो जो मुझे इल्म है, मेरे पास नाकस इल्म है, जो मैं वो इंशाल्लाह आप तक पहुंचाता रहूँगा। ठीक हो गया? तो मेरा ये मानना है कि मैंने अपने पास कभी भी ये नहीं सोचा कि मैं अपने पास कोई बात रखूं, क्योंकि मेरा मानना ये है कि आगे बढ़ने के लिए कोई भी आपको इल्म है उससे आप आगे तभी स्टेप ले सकते हैं जब आप किसी अपने मुखलिस, किसी प्यारे भाई को बता दें, अगर वो चाहता है तो ये एक असील बैठक लगी हुई है, इसमें तमाम दोस्त वर्ल्ड के शौकीन आते हैं और बहुत ही ये उन्हीं के दम से है, ये उन्हीं की बैठक है दोस्तों। तो आज का जो टॉपिक था, पहले बहुत सारे ऐसे देखे मेरे जहन में ख्यालात हैं, बातें असातिज़ा की, अपने मन से बहुत कुछ सोच के रखा है जो मैं देखता हूँ और फिर अप्लाई करता हूँ कि यार हाँ ये ऐसा होगा, तो वो ऐसा निकलता है परिंदा। तो वो बातें मैं आपको बताऊंगा जो मैंने एक्सपीरियंस जिन बातों का की है और वो ऐसे निकली हैं जिन पर मुझे अबूर है, वो बातें। फिर हर इंसान की अपनी राय है, वो अपनी राय दे सकता है, कोई इसमें हर्ज की बात नहीं है। किसी को कोई बात पसंद नहीं आती, मैं तो खुद दोस्तों को यही बात कहता हूँ कि आप खुद देख लें, जो मैं कहता हूँ उस पर हरगिज़ उस बात को ना माने। आप खुद जो है वो मुर्गे के अंदर वो चीज खुद पाएं, खुद देखें, खुद पढ़ना सीखें। और जो बंदा सेंस वाला होता है उसके लिए एक इशारा काफी होता है, वो फौरन उससे, कुछ लड़के ऐसे हैं जिनको मैंने एक थाई की पोजीशन बताई थी तो उन्होंने दूसरी तीसरी मुझे व्हाट्सएप पे बता दी। कुछ लड़के इतने तेज हैं, तो है ये गॉड गिफ्टेड चीजें होती हैं। खैर टॉपिक की तरफ चलते हैं। आज का जो टॉपिक था दोस्तों, बड़ा दिलचस्प टॉपिक है। एक और बातों को लेके, एक कीमती परिंदा, देखें कीमती परिंदा हाथ लग गया तो सबको चौके हो जाएगा। एक कीमती परिंदा हाथ से ना निकल जाए, ये बात मैं आपसे शेयर करना चाहता था। आज को जो वीडियो मैंने स्पेशली बनाई थी वो इस बात पे मैंने बनाई है कि बंद गद्दी में भी ये मुर्गा चलेगा, और है ये बेसिकली बंद गद्दी का बहुत ही कमाल बर्ड, और खुले कांटे में भी ये परिंदा चलेगा। और इन परिंदों में ऐसी खासियत मैंने देखी है कि बंद गद्दी में भी परिंदे इनको छोड़ के भाग गए हैं, अच्छे लेवल वाले मुर्गों की मैं बात कर रहा हूं। और खुले कांटे में भी मैंने देखा है कि कुछ ऐसे मुर्गे इस क्वालिटी, इस अलामत, इस निशानी के निकले हैं कि कांटे छोड़ के भी वो भाग गए कि भाई आज नहीं चलता इसके सामने। सबसे पहले देखें, मैं ये अक्सर बात कहता हूं कि सारी बातें पूरी हैं, ठीक है, मैं जैसे आपको कहता हूं कि सारी बातें पूरी हैं, एक बात मुर्गे में रह गई तो मुर्गा खत्म हो जाता है। जैसे मैं एथलीट भी रहा हूं, स्पोर्ट्स से भी मेरा ताल्लुक रहा है। कोई भी जवान मैं अगर देखूं ना, उसकी चेस्ट अच्छी है, बाइसेप, ट्राइसेप, थाइस, पट शट सारे फिट हैं, लेकिन अगर वो यहां रिस्ट का कच्चा है तो वो फेल है। उस बंदे को, उस मर्द को, उस एथलीट को जो पावर लिफ्टिंग करता है, जोर वाले काम करता है, उसको मैं बिल्कुल डिसलाइक करता हूं, बिल्कुल पसंद नहीं करता जिसकी रिस्ट मजबूत नहीं। रिस्ट लाजमी मजबूत, और फिर चले कुछ लोगों की रिस्ट भी मजबूत हो जाती है लेकिन हाथ छोटा होता है या कमजोर होता है, वीक होता है, उस पर वो रह जाती है कितनी भी ताकत है। अभी जिम में जाएं तो कितने बड़े बड़े बॉडी बिल्डर्स आपको मिलेंगे, लेकिन हाथ उनके इतने इतने, वो दबाएं तो वहीं बैठ जाएंगे, ठीक है। तो वो एक चीज से वो रह जाते हैं, ये बात मैं आपसे करना चाहता था। कुछ अच्छे एथलीट्स आपने देखे होंगे, बॉडी बिल्डर्स जिम में देखे होंगे कि ऊपर से वो बला बने हैं, नीचे से उनकी टांगें, थाई सूखी हुई हैं। देखिए पूरा बॉडी स्ट्रक्चर होना चाहिए। आजकल जो नए लड़के हैं वो तो पूरा परफेक्ट एक्सरसाइज कर रहे हैं, लेकिन ये 90s में चलता था, 90s में चलती थी। अब वो मिसाल इसलिए मैंने दी है कि मुर्गे को भी ये आप सिर्फ एक बात दे के पास ना कर लिए कि ये हाँ जी ये एक चीज भाई ने बताई थी आज निकल आई है तो ये करेगा।
नोक, चेहरा, आंख, रंग, ढंग, उसका स्ट्रक्चर, पर सब कुछ उसका ओके होना चाहिए। परिंदे के पास सब कुछ होना चाहिए। उसके बाद अगर ये परिंदे में है तो परिंदा, मैं श्योरिटी से कहता हूं, किसी वक्त लड़ाई के दौरान मारेगा, मुर्गे को फारग कर देगा। चाहे बंद में है चाहे खुले में है, किसी वक्त मुर्गे को उड़ा देगा और मुर्गे को नॉक आउट करेगा। ये नहीं कि कारी लग के मुर्गा वापस आ गया, नहीं। इस मुर्गे के पास ऐसी सलाहियत होती है, हारते हुए भी किसी वक्त ऐसा पैर मार देगा, मुर्गा बिल्कुल मुर्गा हराम हो जाएगा। ये आपने, अभी आपको मैं तस्वीर दिखाऊंगा, आपने गौर से देखनी है। इसको हम पंजाबी में कहते हैं कि भज्जी नली वाला परिंदा, भज्जी नली वाला कुक्कड़, टूटी नली वाला परिंदा, टूटी नली वाला परिंदा। इस परिंदे की एक नली ज्यादातर राइट, जहां पर कांटा होता है इससे हल्की सी ऊपर, ऐसा महसूस होगा कि ये टूट के लगी हुई है। कुछ लोगों की बाजू टूट जाती है तो वो महसूस कर लेता है बंदा कि यार इसकी बाजू टूट के लगी हुई है, ठीक है। लेकिन ये परिंदा इसकी ब्रीड में होगा, ये नहीं कि सब बच्चों की ऐसे निकलेगी, नहीं। आगे उसकी पट्टी आती है, उसकी नली नॉर्मल होगी, आगे उसकी नली नॉर्मल स्ट्रेट होगी, कोई टूटी नहीं होगी। आगे उसके बच्चों के बच्चों में निकल आती है वो। वहां से फिर जो मैं दलवा मुर्गे बताता हूं कि बुनियादी मुर्गे निकल आते हैं, ये 5, 6, 7 नस्लें आगे निकल आते हैं। तो उस बंदे को पता चल जाएगा जिसके घर की ब्रीड है कि ये मेरे घर के परिंदे थे, इनमें ये निशानी थी और वो बच्चा खता नहीं होगा। अब कुछ लोग ये भी सवाल करते हैं कि जी वो चूजे की हमें बता दें, चूजे की निशानी हमें बता दें या मादी की बता दें। ये मादी में नहीं होगा, होगा नर में। जब भी होगा नर में आएगा, मादी में ये मैंने साइन नहीं देखा। ऐमे बंदा झूठ बोले, मादी में ये साइन मैंने नहीं देखा। ये साइन हमेशा मैंने मेल में देखा है, मुर्गे में देखा है, नर में देखा है। और वो लाजमी उसको मैंने, अगर अच्छे बर्ड्स में वो आ रहा है तो लाजमी उसने मुर्गा उड़ाया और मुर्गा वापस आके नहीं लगा। अब इसमें यूं भी हो सकता है, अब फर्स्ट बात ये कि आपको इसकी पिक्चर दिखाना लाजमी बनती है कि ये टूटी नली भाई होती कैसी है। तो बहुत सारी टूटी नलियां मेरे सामने आई हैं, बहुत सी मेरे इंडिया पाकिस्तान में फ्रेंड्स हैं, बेहिसाब टूटी नलियां हैं। लेकिन मैं जिसे परफेक्ट मानता हूं कि ये परिंदा गजब की इसकी तराश आई है नली की, लाखों करोड़ों में एक है, किसी खुश नसीब के घर ये आती है। तो हो सकता है आगे इसके बच्चों में ना आए, लेकिन मेरी दुआ है कि जिस दोस्त के पास है उसके पास ये ब्रीड इसी तरह चलती रहे। और उसके पास ये ब्रीड आम नहीं है, ये ब्रीड आम नहीं है, ये लाखों खेलने वाला बर्ड है। और ये इसके बच्चे और इसकी पिछली ब्रीड लाखों खेलती आ रही है। वो घर से भी 9-10 माह का पट्टा उठा के दे दे तो लाखों पे लड़ाता है और बताता है कि मैं लड़ रहा हूं आज। तो प्लीज तमाम दोस्त जो है वो नली देखें। जी तो दोस्तों, आपने नली इसकी देखी है, ये अमूमन राइट नली में आती है, राइट सज्जी राइट नली में आएगी, कांटे से और घुटने के दरमियान में हल्की सी आएगी। घुटने और कांटे की, और कांटा यूं लगेगा कि कांटा जैसे आगे इस तरह ठुका हुआ है और उसने उसको मोड़ लिया है, ठीक है। इस तरह इस स्टाइल में आएगी। ये चौरस नली में आ सकती है, गोल नली में भी आ सकती है। लेकिन ये मुर्गा बंद गद्दी का बेताज बादशाह है, बंद गद्दी कांटे भी ये मारेगा। कांटे जब मारेगा तो समझो जान से ही उड़ा के ले जाएगा मुर्गे को। ये नहीं कि ये कांटे नहीं मारेगा, लेकिन इस असर की वजह से इसमें इतनी असर होगा कि कम मुर्गों में होगा। और ये घर में कम कम जन्म लेता है। ये मुर्गा घर में, हो सकता है आपके पास ऐसा बर्ड आ जाए, आप सारी जिंदगी उसकी ब्रीडिंग कराते रहें, वो चीज उसमें ना आए। ये कभी कभी अमर की बात होती है, ठीक है। तो फिर इसमें एक और बात आ जाती है कि कोई मुर्गे ऐसे हो जिनकी सच में टूट के लगी हुई, तो आप उसको देखें कि आप सोच ले कि यार ये असर मारेगा, ऐसा नहीं। आप सोशल मीडिया आपके पास है, आप अक्सर परिंदों को देखते रहेंगे और स्पेशली आपको ये चौरस नली मिलेगी और बंद गद्दी के बर्ड्स में मिलेगी। ये घुटने पर भी आके ये फिरती है, घुटना जहां से स्टार्ट होता है वहां पर भी ये फिर जाती है। उसमें भी ये लगेगा कि यार ये कोई अनबैलेंस नली है, इसकी कोई नली सीधी नहीं आ रही, इसकी नली बिल्कुल इस तरह सीधी नहीं आ रही, ये
घुटने से भी निकली हुई है तो बाहर निकल के तो फिर सीधी लगी हुई है, लेकिन वो मुर्गा लड़ाई में किसी दौरान ऐसा मारेगा, हारते हारते भी ऐसा मार देगा, उड़ा के रख देगा और हड्डियां तोड़ने की सलाहियत रखेगा। ये परिंदा हड्डियां तोड़ने की सलाहियत रखेगा। ऐसा मुर्गा किसी दोस्त के पास हो, आगे पीछे वो कहे कि फड़काते हैं, देखते हैं दो चार पैर, तो इसमें मुर्गा वो डैमेज कर देगा भाई। एक बार वो मुर्गे को बिल्कुल जान से मार के रख देगा। और ये बात मेरी की गई नहीं है, देखें जो बात मेरी बनाई गई होगी वो मैं आपको बताऊंगा कि यार ये मैंने सोचा, मुझे ऐसे लगता है। ये बात भी देखें क्लियर करनी चाहिए। ये बात मैंने कहाँ से सीखी, किस से सीखी, कहाँ से आई, ये एक ऐसा बंदा मिल गया, ऊपर वाले का करम हो गया जिसने मुझे बताई। वो बंदा खानदानी तौर पे नवाबों के बड़ों के मुर्गे संभालते थे। वो 4-5 पीछे पुश्तों से, उसका बाप, उसका दादा, उसका परदादा घोड़े और मुर्गे वो संभालते थे। तो मैंने उससे यूं ही एक दिन बात की कि भाई साहब आपके पास दिल लगी बड़ी है, कोई बात ऐसी बोल दें कि मैं गिफ्ट रखूंगा, सारी जिंदगी याद रखूंगा। तो उसने मुझे ये गिफ्ट दिया था। उसने कहा था कि सुहेल, जिंदगी में कभी ऐसा मुर्गा आया उस पर नजर रखना, याद करोगे। और फिर मैंने उन परिंदों पे नजर रखी और बिल्कुल ये बात मुझे 100% लगी। फिर हर इंसान का देखें अपनी एक राय होती है, बहुत सारी ऐसे मुख्तलिफ बातें हैं। ये एक बात मैंने की है, लेकिन इस एक बात पे आके आपने वही मैंने जो रिस्ट वाली बात की है ना, कि हो सकता है ये सारी चीजें मुर्गे की हो, मुर्गे की गर्दन उस लेवल की ना हो, मुर्गे की आंख उस लेवल की ना हो, मुर्गे के नोक का पैमाना जो आपने रखा है या असीलों में होता है, ठीक है। और नोक पर भी मैं बनाऊंगा वीडियो। मुख्तलिफ किस्म की लड़ाइयां, उसके साथ मुख्तलिफ किस्म की नोक होनी चाहिए। ये नहीं कि हर मुर्गे की एक नोक होती है, नहीं, हर मुर्गे की एक नोक नहीं होती, ठीक है। मुर्गे की नोक पतली भी होती है, मुर्गे की नोक दरमियानी भी होती है, मोटी भी होती है। जहां पर उसका घर होता है उसके लिए परफेक्ट होनी चाहिए नोक, उस तराश की होनी चाहिए, सिर्फ मोटी नोक नहीं। अगर मुर्गे की लड़ उस हिसाब की नहीं है तो वो उसकी मोटी नोक उसके लिए अच्छी नहीं है। एक मुर्गा, मिसाल मैं एक दे रहा हूं कि एक मुर्गा मिसाल के तौर पर तेजी दिखाता है, चेहरे पर वो तेजी दिखाने की कोशिश करता है, तलाश का तेज है। उसकी चोंच अगर मोटी है तो वो अच्छा नहीं होगा, वो हरगिज अच्छा नहीं होगा, क्योंकि मोटी नोक हमेशा स्लो होती है। अगर वो पक्का घर का मारने वाला है, बुनियादी बेसिक असील है, ठीक है, तो फिर वो उसकी नोक होनी चाहिए। जैसे वो चोट पे अगर पक्का पाबंदी करता है तो फिर वो आराम से सुकून से अपना दाव लगा के जब चोट पे पकड़ेगा तो फिर बताएगा कि नोक पड़ी है, या गले पे पकड़ करेगा या पट्टी पे पकड़ करेगा तो उसकी पकड़ बताएगी, क्योंकि वो अमूमन दलवा बेसिक बुनियादी मुर्गों में होता है और वो मुर्गे ब्रीड वाले होते हैं, आगे चलते हैं। और फिर एक बात और जरूरी है, बातों बातों में बात आ जाती है कि मुर्गे की नोक मोटी है फर्ज कर ले, लेकिन उसके टांगों में जान नहीं है। वो डाल लेता है और फड़फड़ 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 करना शुरू कर देता है, उसका तालमेल परों का और नली का अलग हो जाएगा। वो पैर अच्छा नहीं मार पाएगा, जिसे पैर सही कहते हैं वो नहीं ले पाएगा। नोक में इतनी पावर होनी चाहिए जितनी उसकी थाई में है, जितनी उसकी नली डंडों में है, वो बराबर तवाजन होना चाहिए उसका, पर का, नली का, गर्दन का, नोक का एक बैलेंस होना चाहिए। जब भी वो आपने देखा है, बाज आपने कांटों वाले या असर वाले मुर्गे देखे हैं, वो थाई पीछे रखते हैं, असर वाले मुर्गे थाई पीछे रखते हैं। ये भी मैं आपको बता दूं, ये मैंने अपने पिछली वीडियोस में भी बताया था। वो पीछे थाई रखते हैं और वो आवाज नहीं देते, उनका तालमेल ऐसा होता है, चाहे नोक उनकी पतली भी हो लेकिन उनके लड़ के हिसाब से, उनकी जान के हिसाब से होती है, वो स्किट करती है नोक। बिल्कुल मोटी नोक भी आप कहें ना कि बिल्कुल तोते जैसे ऐसे डाल देता है, भाई वहां को खड्डा तो खोदना को नहीं है उसके सर पे। नोक ऐसी हो कि वो स्किट करे, उसकी थाई के साथ वो स्किट करे, जब वो उड़ान भरे नोक डाले तो वो स्किट करके लगे मुर्गे को, उसमें असर भी मारता है मुर्गा और कांटा भी मारता है। ये एक नोक की बात भी मैंने आपको बता दिया। बात बेसिकली जो थी वो नली पर आज मैंने करनी थी। एक दोस्त ने बड़ा, कुछ लोग बड़े पक्के सवाल करते हैं, देखिए सवाल से इंसान का कद मेयार पता चल जाता है, ये मैं आपको बता दूं।
کسی بھی انسان جب بولتا ہے تو اس کے سوال کے معیار سے اس کا اپنا معیار پتہ چل جاتا ہے۔ اور ایک میں آپ کو بات بتا دوں کہ کسی انسان کا اپنے سٹینڈرڈ معیار دیکھنا ہے تو اس کا دشمن دیکھے، کسی انسان کا قد دیکھنا ہے تو اس کا دشمن دیکھے، اس کا جتنا قد ہے اس کا بھی اتنا ہی، اگر اس نے یہ بنایا ہوا ہے اپنا دشمن تو وہ بھی یہی ہے، وہ اس سے بھی نیچے ہے، ہمیشہ برابر سے ٹکر لے، یہ میں اکثر دوستوں سے کہتا ہوں۔ تو یہ ایک سوال کی میں بات کر رہا تھا کہ ایک دوست نے سوال کیا ہے کہ نلی کو کس طرح پڑھنا چاہیے، مرغے کی نلی کو کس طرح پڑھنا چاہیے۔ دیکھیں یہ انسان کو پاگل کر کے رکھ دیتی ہے، جو نلی پڑھنا ہے یا پر پڑھنا ہے یا رنگ پڑھنے ہیں، یہ انسان کو گھما کے رکھ دیتے ہیں۔ اور نوک کے بھی رنگ ہوتے ہیں، آنکھوں کے بھی رنگ ہوتے ہیں، نوک کے بھی رنگ ہوتے ہیں، اور ان میں ڈاٹس ہوتے ہیں، ان میں نشانیاں ہوتی ہیں، دم ہیں ان میں نشانیاں ہوتی ہے، ان کی نلی کے ترازوؤں میں نشانی ہوتی ہیں، ان کا برابر ہونا لازمی ہوتا ہے۔ اور میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا، اور آپ اچھے برڈز میں دیکھیں گے وہ نشانیاں جو 5 7 10 کے اوپر والی بازیوں کے پرندے ہیں، وہ نشانیاں آپ کو بتاؤں گا۔ یہ نشانی بھی آپ دیکھ لیں، یہ میں ان پرندوں کی بتا رہا ہوں، ایسی نلی والے جن کو میں نے خود دیکھا 4 4 5 بار لڑتے دیکھا، اور پرندے سامنے سے بھاگ گئے، کھلے کانٹے میں دیکھا میں نے، مخالف پرندے بھاگ گئے، کہاں کر کے بھاگ گئے۔ ٹھیک ہے، اب بھی اس وقت ایسے مرغے ہیں کہ جو لڑ رہے ہیں میدان میں ہائی لیول پہ۔ اب سوچنے والی بات ہے، کھلے کانٹے میں بھی اتنے سخت لوگوں نے مرغے رکھ لیے ہیں کہ 2 3 مرغے ایک مرغے سے ابھی ہار چکے ہیں، اور اس مرغے نے تینوں کو کانٹے نہیں مارے، اور ان تینوں مرغوں کو میں جانتا ہوں، اور وہ ہائی لیول پہ لڑا ہے مرغا، ہائی لیول پہ مرغا لڑا۔ جب بھی مرغے کو مارتا ہے مرغے مخالف کا منہ ہی نہیں بند ہوتا، ڈنڈے مارتا ہے۔ اب ڈنڈے مارنے والا مرغا تو گندا ہو کے کٹتا ہے بھائی، لیکن دنیا کے پاس اتنے سخت پیر والے مرغے ہیں، دنیا کے پاس بہت سخت مرغے ہیں بھائی۔ واٹس ایپ پہ میرے پاس ویڈیوز آتی ہیں، میں حیران ہو جاتا ہوں۔ اس وقت بھی ایسا ہی تھا، جب ہم شوق کرتے تھے تب بھی کچھ مرغوں کو دیکھ کے حیران ہو جاتی تھی عقل کہ یار اتنی سختی، اتنی پیر بازی، اتنی سمجھداری، اور اتنی سپیڈ کے ساتھ۔ اور سپیڈ جب ہوتی ہے تو مرغا پاگل پن کر جاتا ہے، لیکن سپیڈ کے ساتھ لوگوں نے سمجھدار مرغے رکھے ہوئے ہیں، بے انتہا لوگوں کے پاس آج کل اچھے مرغے ہیں۔ تو یہ ساری بات تھی دوستو۔ اب آپ کو ایک چھوٹی سی سٹوری سناتے ہیں، پچھلی سٹوری بھی بہت مشہور کر دی ہے دوستوں نے، بڑے میاں نے بیزتی تو بڑی کی تھی، خیر چلے ہو گئی، اب کیا ہو سکتا ہے بھائی۔ تو اب آپ کو اصیل بیٹھک لگانی ہے، یہ راز تو دیکھیں، کوئی راز تو اس کو میں اتنا نہیں سمجھتا، ایک بات تھی دل کی، میرے پاس تھی، انہوں نے بتائی تھی، ان کا بھلا ہو، اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے، اور میں نے آپ تک پہنچا دیا، یہ فرض تھا میرا۔ اور میرا ماننا یہ ہے کہ اگلا سٹیپ انسان کی زندگی میں تبھی آتا ہے جب آپ کچھ بتا دیتے ہیں، جب پاس رکھ لے تو آپ ہمیشہ اسی کے، وہ آپ کو گھٹن دے کے آپ کو مار ڈالے گا، میرا ماننا یہ ہے۔ تو بہت سارے دوست باہر کنٹریز میں ہوتے ہیں، وہ نہا دھو کے فریش ہو کے، کچھ یو کے میں، کچھ انگلینڈ، کچھ اٹلی، کچھ اسپین، بیرون ممالک میں دوست بڑے شوق سے بڑا محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، ان کا میں بہت شکر گزار ہوں۔ گلف میں ہیں، انڈیا سے ہیں، اب ان کا ٹائم ہے جی، بات تو یہ جو تھی وہ میں نے کر دی ہے، اب وہ اصیل بیٹھک لگاتے ہیں کہ بیٹھک ہے، بیٹھک میں دیکھیں گفتگو چلتی ہے، کوئی نہ کوئی قصہ واقعہ آج آپ کو ایک سناتے ہیں، اور بڑا دلچسپ واقعہ، آپ میرے ساتھ رہیے گا جی۔ تو دوستو بات شروع کرتے ہیں۔ محلے میں ایک مرغا بڑا ہی پھڑکنا شروع کر دیا اس نے، اچھا پھڑکے۔ اس ٹائم میں تھوڑا میدانوں شیدانوں میں جانے لگا تھا، مرغے ایک دو ہروائے جتوائے تھے، گیم کی تھی 2 4 مرغوں کی، سمجھتا تھا۔ ایک لڑکے کے پاس مرغا بڑا اچھا پیلے رنگ کا گلوا مرغا، گلے شلے ٹھیک ٹکا کے مارے۔ میرے ایک دوست ہیں، ان کے پاس گفٹ آیا کرتے تھے باہر سے، اور میرا یہی کام تھا کہ ان کے مرغے کو اس مرغے سے مروا دینا اور چیک کرنا کہ یہ کیسا ہے۔ تو میرے دوست کا ایک مرغا آیا نیلے کلر کا ہے جی، سلیٹے رنگ میں، عیال ڈٹ پیلی، چھوٹا تاج، لمبا کا 3 کلو کا مورا تھا۔ اب وہ جو گلوا تھا وہ تقریباً، بڑی دردناک سٹوری ہے، آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے۔
اس میں بھی میری بڑی بدنامی ہونے والی ہے. خیر کور کر لیں گے, اس کو بھی کور کرنا ہے. اور نیلے مرغے والے دوست کو کہا کہ اس کے ساتھ پھڑک کرواتے ہیں. اس کے ساتھ پھڑکایا, وہ 2700 گرام تھا, قریب 2700-2800 گرام تھا. آپس میں پھڑک گئے. 2-3 منٹ بعد جناب اس نے مارنا شروع کر دیا. گلوے نے اس کو, پیلے گلوے نے, اس کے خون بجنا شروع ہو گئے. اس نے ادھر ادھر دیکھا. خیر مرغے اٹھا لیے, صاف صوف دونوں کو کیا. تو اس بھائی صاحب کو میں نے بولا, اب اس بھائی صاحب کی سٹوری سننے والی ہے گلوے مرغے والے کی. میں نے کہا بھائی گلوے وہ مرغے ہوتے ہیں جن کے گلپڑوں پہ پر ہوتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. میں نے کہا بھائی مرغا دے دو بھائی, 2000 روپیہ دیتا ہوں. 2000 بڑی چیز تھی اس وقت. میں نے کہا بھائی دیکھو 2000 دے دیتا ہوں, مرغا دے دو, تیری مہربانی. اس نے کہا نہیں نہیں, پنجابی میں ہی گیم تھی, میں اردو میں سمجھا رہا ہوں اب. اس نے کہا نہیں نہیں بھائی جان, یہ اتنا ہاتھ اس نے کیا. بھائی جان اتنا چوزا پالا ہے میرے رشتہ دار. اس کے رشتہ دار رہتے تھے ڈھورنال میں. ڈھورنال ایک گاؤں ہے, محمد خان ڈھورنال بڑے فیمس آدمی تھے. اکثر ہمارے یہاں کے مرغباز محمد خان ڈھورنال کو لازمی جانتے ہوں گے. کیا انسان تھے ہمارے, تو وہ مرغبازوں کے تو آئیڈیل انسان ہے نا محمد خان ڈھورنال. اور آپ کو پتہ ہے کہ محفلوں میں مردوں کی بات ہو تو ان کی بات آ ہی جاتی ہے محمد خان ڈھورنال کی. کیا بات ہے, خیر وہ ایک الگ قصہ ہے. اب اس نے کہا جی اتنا سارا چوزا پالا ہے, اتنا. کالے رنگ کی مادی تھی اور پیلے رنگ کا نر, دونوں گلوے. وہاں سے گفٹ آئے تھے ڈھورنال سے, اس کے کوئی ریلیٹیو رہتے تھے. خیر قصہ ختم. میں گھر آ کے آرام سے اپنا کام دھندا کیا, آ کے لیٹ گیا. اب گلی میں شور ہونا شروع ہو گیا. شام کا ٹائم, گلی میں شور ہونا شروع ہو گیا. دروازہ کھٹکا, باہر رونے کی آواز, رونے دھونے کی آواز آئی جناب. تو کوئی عورت تھی. جب عورت کوئی خاتون آئی نا محترمہ, تو بھابی تھی, انہوں نے بچے کی طرح مجھے پالا ہے. بھابی تھی, انہوں نے مجھے بلایا کہ آ جاؤ بیٹا, یہ ان سے ملے, آپ سے ملنے کے لیے آئے ہیں. اب میں کیا دیکھتا ہوں, تو سامنے ایک اماں جی اور وہی لڑکا جس کا مرغا گلوا تھا, وہ سائیڈ پہ بیٹھ کے روئے جائے روئے جائے روئے جائے. اب میں تو فقیر آدمی تھا, میں تو سمجھ گیا کہ یا تو اس کا مرغا مر گیا ہے, تو اب مجھ سے ریکویسٹ کرے گا کوئی مرغا لے دو یا اپنا دے دو, یا کوئی ایسی ترتیب, یا اس کا مرغا چوری ہو گیا. تو میں نے بولا جی ماں جی بولیے. اب ظاہری بات ہے, بھابی نے بلایا کہ آ گئے ہیں کچہری عدالت بار. انہوں نے تو ڈسکس آپس میں کر لی کہ آپ کے بیٹے نے چوری کر لیا جی ہمارا مرغا. تو میں تو سمجھ گیا بھائی اب یہ آ گئی ہے بات فقیر پہ. خیر بے درم و ریال ہیں, بے نام تو نہیں. ہم آ گئے ہیں بول, کوئی کام تو نہیں. اتنی تو ایک فقیر پہ ہونی بھی چاہیے, اتنی تو ایک فقیر پہ ہونی بھی چاہیے. 2-4 تہمتیں, کوئی الزام تو نہیں. خیر انہوں نے کہا بیٹا دیکھ یہ میرا بیٹا مر جائے گا. وہ جناب روئی جائے گڑگچی بن کے لیٹیاں مارے وہاں پہ, کمر پہ اس کا ہاتھ. اب کیا کیا جائے. میں نے کہا دیکھیے اماں جی آپ کو کیسے شک ہے. دیکھو بیٹا بات یہ ہے کہ 2 لڑکے آئے, انہیں ٹراؤزر شرٹ ڈالی ہے اور موٹر سائیکل پہ تھے. میں نے کہا اماں جی بات یہ ہے کہ میرا قصور بتائیں نا, کوئی ثبوت دیں. بیٹا میں پولیس کو بلا لوں گی, تم مرغا دے دو, مرغا تمہارا اندر اذانے دے رہے. وہ میں نے ایک ساوا مرغا رکھا تھا اس ٹائم, 2 ٹائم ونر تھا, بڑا اچھا مرغا تھا. اچھا ہو کہ استاد الیاس نے لڑایا تھا ادھر دینے والی سائیڈ پہ, 3ری بار لڑا تھا. اس ٹائم 2 بار لڑا تھا. خیر بڑا قیمتی مرغا تھا وہ بھی. اب بات یہ ہوئی کہ میں نے کہا دیکھیے آپ اندر آ جائیے. سامنے ہی جال تھا, کچی جگہ تھی, جال تھا, اوپر مرغا تھا ساوا. میں نے کہا اماں جی دیکھیے اس گڑگچی کو بھی بلا لیں. وہ گڑگچی بھی آ گئے, اماں جی بھی آ گئی. بیٹا یہ تو ہمارا نہیں ہے. میں نے کہا جی میں نے آپ کا مرغا اماں جی لیے ہی نہیں ہے. میرا یہ قصور ہے کہ میں ٹراؤزر شرٹ ڈالتا ہوں, میرا یہ قصور ہے کہ میں بائک چلاتا ہوں. اس کے علاوہ آپ وہاں پہ کیا ثابت کریں گی, میرا کوئی قصور بتائیں. اماں جی تھوڑا سوچ بچار کے بعد چلی گئی باہر. اب ٹھیک 15-20 منٹ گزرے, پھر دروازہ کھٹکا. اماں جی پھر وہ گڑگچی بھی ساتھ میں روئی جائے, چپ ہی نہ کرے.
हर बार यही बोले, ऊंची सी हु गीदड़ की तरह आवाज मारे, इतना बच्चा लिया था। और मैंने कहा इतना बच्चा तो सारे पालते हैं, मेरे घर भी कोई हाथी का बच्चा नहीं पैदा होता, हम भी इतना ही पालते हैं, सारे शौकीन इसी तरह पालते हैं। अब चोरी हो गया तो मेरा क्या कसूर, या तुम्हारे मुर्गे के साथ मैंने फड़क करवाई तो मेरा क्या कसूर? वो तो मेरे दोस्त का मुर्गा था, मेरा था भी नहीं। वो तो मैंने चेक करने के लिए तुमसे सौदा करना था, 2000 तो मैं पीटता रहा हूं, अब आगे हो, चोरी हो गया, मैं क्या कर सकता हूं? अब खैर करते करते माँ जी ने बोली, देख बेटा ये मर जाएगा। वो जनाब उल्टियां की जाए, नाली पे बैठा, इतना सा पाला था, इतना सा पाला था, उल्टियां किए जाए नाली में, पेट पे उसने हाथ रखा हुआ और था भी बिल्कुल दुबला पतला गुड़गुच्ची। अब अम्मा जी ने कहा, बेटा देख मैं तेरे आगे हाथ बांधती हूं, ये मर जाएगा, ये मेरा बेटा मर जाएगा, ये एक ही है, ये मर जाएगा, इसका कुकर। मैंने कहा अम्मा जी इसे अंदर ले आए। उस गुड़गुच्ची से मैंने कहा, आजा, ये मुर्गा तुझे चाहिए तो ये ले जा, रो नहीं, मर्द रोते हुए अच्छा नहीं लगता, गली में खड़े होके रो नहीं, मर्द रोते हुए अच्छा नहीं लगता, रो नहीं। अंदर आ गया, उसने देखा वो लड़ाई वाला मुर्गा था, बगल चगल उसका था, पतियां शतियां तो नहीं थी, खैर बगल था उसका, और कोई इतना ये फैंसी नहीं था। उसने कहा नहीं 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 नहीं, मुझे मेरा पीला ही चाहिए, मुझे मेरा पीला ही चाहिए। उसने फिर पीटना शुरू कर दिया। मैंने कहा अम्मा जी देखे मैंने इसके साथ जाना को नहीं, मैंने कहा चुप कर जा, साइकिल पकड़, अभी शाम का टाइम है, तू यहाँ पे गुल्लू का एक टापा है जाली, वहां पे पोल्ट्री मुर्गा बेच जाते हैं, वहां पे मुर्गा तेरा बिक क्या होगा, तुझे वहीं मिलेगा। गुड़गुच्ची ने जनाब स्पीड लगा दी, अम्मा जी पीछे, गुड़गुच्ची जनाब घर गया, साइकिल उठाया निकल गया। वहां गया तो वहां ये मुर्गा तकरीबन कोई 600-700 का कोई पोल्ट्री बेच गया था, 600-700 रुपए का पोल्ट्री बेच गया था। वो बंद करने लगा था दुकान। इसने वहां पे जाके मातम शातम शुरू कर दिया, अपना रोना धोना शुरू कर दिया इसने। खैर वो भी परेशान हो गया। वहां पर वो मुर्गा बिका 1000 रुपए का, वो गुड़गुच्ची फिर ले आया, घर ले आया। अब ठीक 2 दिन के बाद फिर दरवाजा खटका, देखा तो अम्मा जी फिर खड़ी है। मैंने कहा अम्मा जी अब मुर्गा मिल गया है आपका, मुझे पता चल गया है, मैंने और क्या गलती की, आप फिर बार बार आ जाते हैं इस फकीर के गारे से, क्या लेना चाहते हैं आप? उसने कहा बेटा देखो मैं तुम्हारे आगे हाथ बांध, मैं तुम्हारे कसूरवार हूं, मैं तुम्हारी जुर्मदार हूं, मैंने तुम पे बड़ा इल्जाम लगाया। मैंने कहा कोई बात नहीं माँ जी, शौकीन लोग हैं, शौकीनों पे इल्जाम लगते रहते हैं, कोई बात नहीं है, मैंने कोई बात दिल में रखी नहीं है, मैं उसके साथ अब भी जाता हूँ, खेलता रहता हूँ, अपनी गपशप देता रहता हूँ, मेरी कोई उसके साथ दुश्मनी नहीं है, या मैं कोई उसको मारू शारूंगा नहीं। फिर भाभी निकल आई, उन्होंने कहा जी बात यह है कि आपने इल्जाम बड़ा बुरा लगाया हम पे, ये मुझे पता है, आप कहती ना इसने कोई हाथापाई कर लिया, कोई मार मोर लिया लड़कों को, वो हम मान जाते, लेकिन चोरी ये नहीं करता, आपने इस पे इल्जाम बड़ा गंदा लगा दिया। बेटा बात यह है कि आपने हमारे घर आज दावत खानी, इसके वालिद साहब कह रहे हैं आपने अच्छा नहीं किया, माँ बेटे ने, आपने दावत पे आने हैं। मैं चला गया, मैं क्या जी देखें शाम को ही, मैंने कहा जी देखें दावत शावत आप मेरी मत करें, दावत शावत मैंने को नहीं कहनी खानी। उसके वालिद को मैंने कहा इससे कहें ये मुर्गा मुझे दे दी। मैंने कहा अब लोहा गर्म है, चोट लगाते हैं, वार किया, बचपन से शिकारियों वाला वार किया उन पे। मैंने कहा जी बात करें मुर्गा देना है तो, मैंने दावत दुवत को नहीं खानी, मैं राजी तब भी, अपना मन तब भी राजी होगा। वो सोच में पड़ गए। उसके वालिद ने कहा बेटा देख इसने तेरा बड़ा मान रखा है, तुम्हारे साथ, तुम दोनों माँ बेटे गए, तुम्हारे साथ बदतमीजी भी नहीं की, अब मुर्गा दे दे। अब गुड़गुच्ची ने कहा कि देख 4000 तू मान गया था, 1000 मैं वहां दे के आया हूं, 5000 का मुर्गा तुझे दूंगा, ले जा। मैंने कहा जी ठीक है, 2 तो मेरे पास थे, बाकी 3 मैंने कहा कुछ दिनों में मैं आपका क्लियर कर दूंगा काम। वो मैंने क्लियर कर दिया काम। अब ये मुर्गा मेरे पास आ गया, गले गुले ठीक मारे, 2-4 दोस्तों के साथ मैंने फड़काया, इसने फेंटा फूंटा मारा। फिर मैं इसको ले गया अपनी टीम में, वहां उस्तादों के मुर्गे आते थे, तो उस्ताद तारक अल्लाह जन्नत में उनका आला मकाम दे उन्हें, वो थे अच्छे शौकीन थे उस्ताद तारक, बड़े चकवाल के फेमस उस्ताद थे, तारक बम के नाम से मशहूर थे। उनके साथ सामने मुर्गा फड़काया, उस्ताद गुलाम मोहम्मद थे,
لمبی لڑائی ہوئی، 2-3 پانی اس کو پڑکایا بند گدی میں، اس نے گلے گلے مارنے شروع کر دیے، سب نے کہا واہ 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 کیا بات ہے جی گلوے کی۔ اس وقت ہزروں میدان لگتا تھا، وہاں پہ ان کا جوڑا اس کا کر دیا پیئر خالص گلے کا تھا، یعنی کہ ٹٹولتا تھا گلے کو۔ اب لے گئے اس کو وہاں پہ خان صاحب کے مرغے تھے، انہوں نے دیکھا مرغا، انہوں نے جوڑا کر دیا، ایسے ہی ساتھ والوں نے، عمر بھی کم تھی، پتہ نہیں تھا کہ یہ جوڑ جاڑ یا یہ بالکل برابر کرنا چاہیے یا اس طرح حساب ہوتا ہے، جوڑ کر دیا، میں نے کہا کر دیں جی، ہو گیا، ڈن ہو گیا۔ وہ مرغا یہ 17 تو وہ 20، اور وہ تھا بھی لکتی، بالکل نیچے چھپ جاتا تھا۔ اب چھوڑتے یہ گلے میں جائے، وہ نیچے زمین پہ سار رکھ لے، یہ گلے میں جائے وہ زمین پہ نیچے سار رکھ لے، نیچے سے نکل کے جناب 2-4 پھینٹے اس کو مارے نا، یہ آگے پیچھے دیکھنا شروع ہو گیا۔ خیر اسے ایک پٹی ملی، یہ پٹی پہ بڑا اس نے ساڑ کیا، اڑا پھک ہوئی، اس نے 7-8 چھتر مار کے پھر نیچے گھس گیا۔ اس کے تو جناب منہ سے خون آنا شروع ہو گیا، میں تو سمجھ گیا کہ تالو تو اس کا لگ گیا بغیرت کا، یہ تو گڑگچی بن گیا، وہی گڑگچی سامنے آ گیا۔ خیر استاد نے اٹھا لیا، میں بھی تھا وہاں، تو استاد بولا اب اس کا کیا کرنا ہے؟ میں نے کہا جی کرنا کیا ہے اس کا، سائڈ پہ جائیں اور آپ چھری پھیر دیں اس کو، اس کا یہی حال ہے گڑگچی کا، اور کیا ہو سکتا ہے اس کا۔ وہ ہار گیا وہیں پہ مرغا۔ تو یہ اس میں ایک یہ بھی سبق ہے کہ گلے والے جتنے بھی مرغے ہیں نا، وہ ماسٹر جو نیچے چھپنے والے مرغے ہیں ان کے ساتھ نہیں چلیں گے، اور جو نیچے چھپنے والے مرغے ہیں، چور ہیں، وہ ٹاپ چوٹ مارنے، سر مارنے اور کانٹے مارنے والے مرغوں کے سامنے نہیں چلے جائیں گے۔ آپ بڑے میدانوں میں جہاں جائیں گے، مرغا پیچھے ہٹے گا، سر مارے گا، جو آگے چل کے جائے گا وہ ڈاؤن ہو جائے گا، جو مرغے کی طرف قدم بڑھاتا ہے وہ مرغا ڈاؤن ہو جاتا ہے، اس کا سائز چھوٹا ہو جاتا ہے۔ 3 کلو کا مرغا ہے، چل کے گیا تو 2.5 کلو کا رہ جاتا ہے، جو کھڑا ہے وہ اس کو کلک کر جاتا ہے۔ ہاں گلے والے مرغے ہیں لیکن بہت اصیل جو سانج کرتے ہیں، جو گلا جاتے ہیں پکڑ دیتے ہیں، سانج کرتے ہیں ساتھ، پھر چھاتی سے پکڑ کے مارا، نیچے مارا، ڈاؤن کر لیا، جب بھی مرغے کو مارا، ہیں گلے والے اب بھی، لیکن بہت ہی اصیل مرغے رہ گئے ہیں گلے والے۔ آپ اصیل مرغا اب گلے والا رکھنا ہے تو لوہے کا مرغا، اور پکڑ کرتے ہی وہ اپنا اس کا پھر پکڑ کرنے کے بعد جب نیچے آئے تو ساتھ ہی اپنا ڈیفنس کرے، نہ کہ پکڑ کرنے کے بعد اس طرح للووں کی طرح کھڑا ہو جائے، مرغا پکڑ کے مارے بیچ میں۔ مرغا جب پیر مارے تو اس کا سر آپ سلو موشن میں دیکھ سکتے ہیں، مرغا جب پیر مارے تو اوپر وہ اس پوزیشن میں آنا چاہیے، مرغے کی طرف دیکھتا ہوا۔ وہ مرغے 3-3 4-4 ان کے ذہن میں شاٹیں فٹ ہوئی ہوتی ہیں، ان کی بریڈ میں فکس ہوئی ہوتی ہیں، وہ 3-4 شاٹیں، بھوکا ہے پھر بھی 3-4 شاٹیں وہ ساڑ پہ مارے گا، ٹھیک ہے جی۔ وہ اس کے ذہن میں اس کو لگی ہے نا، جب بھی وہ ایک مارے گا، اوپر سے آپ سلو موشن میں دیکھیں مرغے کی طرف دیکھتا جا رہا ہے، دوسری مارے گا مرغے کی طرف دیکھتا جائے گا، تیسری مارے گا مرغے کی طرف دیکھتا جائے گا، پھر کچھ مرغے 4-4 5-5 ایسے پکڑے کر جاتے ہیں اور مرغے کی طرف دیکھتے ہیں، کیونکہ اصیل کو جب کانٹا لگتا ہے تو 4-5 مار کے بھی اسے چین نہیں آتا، اور اچھا مرغا 4-5 مارنے کے بعد یا 3 مارنے کے بعد پھر سائیڈ پلٹے گا اپنی، کہ اب میں اس کی پکڑ میں نہ ہوں۔ لیکن اگلے مرغے میں بھی ساڑ ہوتا ہے، وہ بھی جلتا ہے، ہو سکتا ہے اس دوران یہ 1-2 مار جائے، 3 مار جائے، اس کے بعد اگلا وہ ایسا مارے کہ آرام کر کے رکھ لے، ٹھیک ہے۔ ابھی پچھلے 2 سال پہلے ایک بڑا کرنٹلی میرے دوستوں کا جوڑ ہوا کہ آمنے سامنے لڑ رہے تھے، تو مار میں مار، تو مار میں مار، مرغا وہ جل گیا، یہ بھی بہت اچھا تھا، 4 بار جیت چکا تھا۔ اس تو مار میں مار کے کھیل میں وہ مرغا جل گیا، اس نے 3-4 پکڑ کے مارے، زور سے 3-4 پیر زور سے اس نے پکڑ کے مارے، مرغے کو آرام کر دیا، اس تو مار میں مار گیا، اور بڑا مجھے پسند آیا وہ مرغا، بڑا ہی پسند آیا۔ خیر یہ ہوتا رہتا ہے انسان کی زندگی میں، چلتا رہتا ہے، یہ بھی اس گیم کا حصہ ہے، اس کھیل کا حصہ ہے۔ تو گھر والے تو یہ واقعہ ہوا تھا تو گھر والے یہی کہتے تھے کہ تیرا کوئی اچھا کام نہیں ہے، موالیوں کے ساتھ، آوارہ لوگوں کے ساتھ شوق کرتا ہے، گندے شوق ہے تیرے، یہ پولیس تو گھر میں لے کے آئے گا، تیری وجہ سے پولیس آ جاتی کہ تو نے مرغا چوری کی ہے۔ اب کیا کریں دوستو، پھر بدنامی تو بہت ہوگی۔ آگے رانا صاحب ہے میرے دوست،
اور بہت سے دوست ہیں انہوں نے یہ کلپ آگے چڑھا دیے ہیں، بابا جی نے چلو یار کی تھی، اللہ تعالیٰ ان کا بھی بھلا کرے یار۔ اب ان کی فیملی میں یعنی کہ ان کے پوتے شوق کرتے ہیں، وہ اکثر میں جالی پہ جاتا ہوں دوستوں میں، تو وہاں پہ وہ بیٹھے ہوتے ہیں اور مرغے مجھ سے چیک کرواتے ہیں کہ یہ بریڈ کے لیے رکھ لائیں، یہ لے جائیں۔ وہ ان کے گھرانے کو بھی شوق کی بیماری تھی، وہ ملتے جلتے رہتے ہیں۔ اور کل ہی میں اس بندے سے جس سے ساوا مرغا لے کے گیا تھا، کل ہی میں نے پھر اس سے دوبارہ چکن لیا ہے، وہ بھی ادھر ہی ہوتا ہے۔ اور قدرتی یہ جو گلوے مرغے والا تھا، اس کی میں نے رات ویڈیو بنائی ہے، یقین کرے اب وہ رکشہ چلاتا ہے، صبح میں گیا ہوں تو وہ اس نے سلام کیا، بھائی صاحب کیا حال ہے، میں نے کہا جی ٹھیک ٹھاک۔ اب اکثر مجھے ملتا ہے بھائی جان کوئی سنوی سونا جا گفٹ دے دے، وہ میں کہتا ہوں یار ہوا تو دے دوں گا۔ اب پھر اس نے کہہ رہا ہے، اب پھر میرے پاس تو تھا نہیں، دیا نہیں، اب پھر جل کے کہہ رہا تھا آپ نے تو دیا نہیں، میں نے منگوایا ہے، کبھی شوق کرنے آئیے گا۔ میں نے کہا جی وقت ملے گا تو ضرور آئیں گے جانو۔ اس وقت تو خیر گڑگچی بن گیا تھا وہ۔ تو اب اصیل بیٹھک کا دوستو اینڈ کرتے ہیں، اسی طرح اچھے موضوع لے کے آتا رہوں گا، بہت سارے سوالات آپ کرتے ہیں، تو ایک وقت میں دوستو میں ان سوالات کا جواب نہیں دے سکتا، پلیز آپ میرے ساتھ رہیے، جہاں جہاں میں آپ کو لے کے جا رہا ہوں مجھے جو سمجھ ہے میں نے تو دیکھیں وہی اسی رستے پہ آپ کو چلانا ہے، آپ کو لے کے جانا ہے۔ اب کچھ لوگ بہت سارے سوال، میں ہر سوال کا جواب دوں گا، ہر سوال کا جواب انشاءاللہ، جب تک ہوں، جب تک سانس ہے تب تک وعدہ ہے آپ سے میں آتا رہوں گا، تو میں کہیں جانے والا نہیں ہوں۔ اور آخر میں یہ بات ہے کہ بدنامی تو بہت ہو گئی ہے، خیر کوئی بات نہیں، آخر میں دوستوں کے لیے شعر ہے کہ ہوگا کوئی ایسا بھی جو غالب کو نہ جانے، ہوگا کوئی ایسا بھی جو غالب کو نہ جانے، شاعر تو بہت اچھا ہے پر بدنام بہت ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس مرغ بازی میں شاعر کی جگہ مرغ باز آپ سمجھا کریں، شاعر تو بہت اچھا ہے پر بدنام بہت ہے، ہوگا کوئی ایسا بھی جو غالب کو نہ جانے، شاعر تو بہت اچھا ہے پر بدنام بہت ہے۔ اب یہ بات ہے کہ شاعر اور مرغ باز کے، یہ بچوں کے لیے بات ہے کہ شاعر اور مرغ باز ہے، ان کے کہے پہ جانا، کیے پہ کبھی مت جانا، یہ میں آپ سے بار بار کہوں گا کہ شاعر اور مرغ باز کے کہے پہ جانا، کیے پہ کبھی مت جانا۔ اور دوست لوگ جو باہر بیٹھے ہیں بہت پیار دے رہے ہیں دوستوں، اور یہاں کے جو لوگ ہیں بہت پیار دے رہے ہیں، انڈیا میں بھی بہت اچھے دوست ہیں، بہت پیار دے رہے ہیں، میرے ساتھ اٹیچڈ ہیں۔ اور میں بیسیکلی اکثر یہ بات کرتا ہوں کہ لاسٹ بات پھر میں یہ کروں گا کہ انڈیا پاکستان کے مرغے ایک ہی ہیں، ان میں کوئی بٹوارا نہ کیجیے، ٹھیک ہے۔ سیاستدانوں نے، بڑوں نے یہ الگ تو کر دیے ہمارے پنجاب بھی، لیکن مرغوں کو خدا را ایک رہنے دے، یہ الگ نہیں ہے۔ اور آپس میں کسی بھی کنٹری کے ساتھ میں یہ بات کہوں گا کہ شوقین بن کے دیکھیں، شوقین بن کے دیکھیں، اگر تھائی سے مرغا آیا، کسی کہیں سے بھی آیا ہے، اس کی ریسپیکٹ کریں، یہ نہیں کہ میرا انڈیا کا یا پاکستان کا یہ اچھا نہیں، اسے کہیں کہ بیٹا آ جاؤ میدان میں، آ جاؤ بند گدی میں، آ جاؤ کھلے کانٹے میں، آ جاؤ، اس کی گیم دیکھیں، اگر وہ مار کھا کے مارتا ہے تو کلیپنگ کریں، وہ کسی بھی کنٹری کا ہے، دیکھیں سپورٹس مین ہونا چاہیے، سپورٹس مین ہونا چاہیے۔ ابھی کوئی بندہ مجھ سے پوچھے کہ آپ کرکٹ میں کا بہت شوق تھا، آپ کس، تو میں سچن ٹینڈولکر کا ہمیشہ نام لیتا ہوں، ٹھیک ہے، وہ انڈیا کے ہیں، اے بی ڈیویلیئر کا نام لیتا ہوں، ٹھیک ہے، وہ دوسرے کنٹریز کے ہیں، لیکن وہ ریسپیکٹ لازمی کرنی چاہیے، اچھے پلیئر کی ریسپیکٹ دیکھیں لازمی کرنی چاہیے۔ ابھی انڈیا میں کتنے لوگوں سے یہ بات پوچھتے ہیں کہ آپ کا فیورٹ بالر کون ہے، تو وہ ہمیشہ سے وسیم اکرم کہتے ہیں، ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ سوئنگ کا سلطان وسیم اکرم، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک ریسپیکٹ ہوتی ہے اور سچائی ہوتی ہے، جو اصل شوقین ہوگا اس میں سچائی ہوتی ہے۔ اسی طرح میں کہتا ہوں کہ کسی بھی کنٹری کا برڈ آ جائے، اگر آپ کے سامنے وہ اچھی پرفارمنس، اگر آپ کے سامنے وہ اچھی پرفارمنس دیتا ہے تو اس کو اپریشیٹ کریں، نہ کہ یہ اس بات میں آپ رہیں کہ یار یہ کسی دوسرے کنٹری کا ہے، یہ بات ہرگز ہرگز نہیں ہونی چاہیے۔ اور یہاں پہ تو میں نے دیکھا ہے کہ دوسرے شہر کا مرغا آ جائے تو وہ کہتے ہیں نہیں نہیں نہیں، ہمارا چکوال کا مرغا ہے بھیا، پنڈی والا کیوں جیت کے جائے گا،
ठीक है, तो ये मत किया करें। तो एक देहात से दूसरे, एक मोहल्ले से दूसरे मोहल्ले में चला जाए मुर्गा तो उसकी फिर वो इंसल्ट करते हैं, तो इस तरह नहीं होना चाहिए। अगर अच्छे शौकीन हैं, चाहे किसी बादशाह का है चाहे किसी फकीर का है, अगर अच्छा है उससे बोलें कि मुर्गा अच्छा है भाई, आपका शौक अच्छा है, ठीक है। तो बाकी कुछ लोग दिल पे ले जाते हैं उनको बुरा कहने में। अगर कुछ बड़े लोग होते हैं या ऐसे होते हैं तो उनके साथ ये है कि कहीं जी ठीक है हमें पसंद, ये अगर वो दिल से पूछे कि ये मुर्गा कैसा है जी, तो कह दे जी मेरी समझ में नहीं आया, तो आपको पसंद होगा तो आपने रखा हुआ है, तो बस इस तरह कह देना चाहिए। तो ये बस कुछ बातें थी जो मेरा दिल था कि मैं आप दोस्तों तक पहुंचाऊं, ये किस्सा ज़हन में था। और उन लोगों का बहुत ख्याल रखा करें जो आपसे प्यार करते हैं। लास्ट में मैं यही कहूँगा तमाम देखने वालों को, असील बैठक में जो इस बैठक का हिस्सा है उन लोगों से यही कहूँगा कि बहुत शुक्रिया, आप आते हैं, देखते हैं, आते रहा करें। तहे दिल से आपका शुक्रिया जो जो लोग मुझे सब्सक्राइब कर चुके हैं इस चैनल को, और थैंक यू वेरी मच। फिलहाल सुहेल कैडेट को इजाज़त दें, अपना अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखें। रब रखा जी।